रोशनियों से सजे लॉन के एक कोने में खड़ी, स्किन कलर की मैक्सी पहने, पोर पोर सजी आंखों में नफरत की आग लिए, चेहरे पर सपाट तासुरात सजाए, नजरें सामने स्टेज पर बैठे जुरखाम खान के साथ खड़ी मुकद्दस बेगम पर टिकाए फोन पर किसी से महुए गुफ्तगू थी। क्यों खामाखा की दुश्मनी मोल ले रही हो? जैसे करता है करने दो, हमारे पास पहले ही बहुत से मसाइल हैं जिन्हें हल करना है। तुम इस खानदानी दुश्मनी का भी हिस्सा बन रही हो। मोबाइल से कदरी झंझलाई हुई आवाज गूंजी तो अकीदत शाह के होठों पर तंजिया मुस्कुराहट रेंग गई। ये नफरतें, ये दुश्मनियां तो विरासत में मिली हैं, और विरासत में मिली हुई चीजों को कबूल करना ही पड़ता है। हम जितना भी इनकार करें, मगर लोग जानते हैं कि विरासत हमारी है, कोई दौलत नहीं। इसे इनकार करूंगी तो महान कहलाऊंगी, दुश्मनी है ये। इनकार करूंगी तो बुज़दिल कहलाऊंगी, कबूल करूंगी तो एक ना एक दिन जीत जाऊंगी, या इस दुश्मनी को निभाते निभाते मर जाऊंगी। अच्छा छोड़ो, वो तुम्हारी सुतेली सास ने नंबर लिया था, क्या बात हुई तुम्हारी उनके साथ? फोन पर मौजूद अकीदत के कॉलीग ने बात बदलते हुए कहा, मगर वो नहीं जानता था कि अगली बात पर वो सर पकड़कर बैठ जाएगा। कुछ नहीं, उन्होंने मुझे कहा, इतनी अकड़ और गुरूर किस बात का? तो मैंने सिंपल सा जवाब दिया कि खानदानी आदत है गुरूर और अकड़ की। अब खून में ये सब शामिल है तो इसमें मेरा कोई कसूर नहीं। फिर मुझे बुरा भला कहकर फोन रख दिया। अकीदत शाह के कंधे उचकाकर कहने पर फोन पर दूसरी जानिब ये सुनते शख्स ने सोच में अपना सर पकड़ लिया। तुम पागल हो, जानती भी हो वो औरत किस कदर वावेला मचाएगी इस बात पर कि तुमने खानदान वालों का ताना दिया है। दांत पीस कर कहा गया इस बात पर, मगर इधर परवाह ही किसे थी? और तुम्हारा शौहर, उसने कुछ कहा? लहजे में तजस्सुस समाया इस्तिफसार किया तो अकीदत ने सामने स्टेज पर बैठे मोबाइल पर मसरूफ जुरखाम खान को देखा, जो अपनी मगरूराना पर्सनैलिटी और मर्दाना वजाहत के बाइस पूरे माहौल पर छाया हुआ था। हाँ, कहा ना यारे मन, नफरतों की दुनिया में खुशामदीद। होठों पर तंजिया मुस्कुराहट सजाए सर झटकते जवाब दिया तो दूसरी जानिब मौजूद शख्स ने अपने होंठ भींचे। तुम्हें पता है वहां तुम्हारे सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? मेरा शौहर। एक लफ्जी जवाब देकर अपनी जानिब बढ़ते जुरखाम खान को देखा, जिसकी आंखों और होठों पर रेंगती मुस्कुराहट उसकी जीत का पता दे रही थी, और वो मजबूत कदम लेता अपनी टाई को उतारता उसकी जानिब आ रहा था। नाराज हो? अकीदत का हाथ थामे अपने हाथ में मौजूद टाई को अकीदत की कलाई पर बांधते नरम लहजे में कहा तो अकीदत ने नाराजगी से चेहरे का रुख फेरा तो जुरखाम खान ने झुककर अपने लब अकीदत की कलाई पर रखे। इस तरह अदाएं ना दिखाओ मुझे जाना, वरना मैं किसी का भी लिहाज किए बगैर कोई गुस्ताखी कर गुजरूंगा। अकीदत के हाथ की उंगलियों में जबरदस्ती अपनी उंगलियां उलझाए बोझल लहजे में कहा तो अकीदत ने शिकवा किना नजरों से जुरखाम खान को देखा। तुम शायद भूल रहे हो कि किस कदर तल्ख लहजा अपना चुके हो मेरे साथ। अब ये मोहब्बत के ड्रामे करने की जरूरत नहीं। इर्द गिर्द निगाह दौड़ाते सपाट लहजे में कहा तो जुरखाम खान ने खामोश नजरों से अकीदत के खूबसूरत चेहरे को देखते 2 कदम के फासले को समेटते अकीदत के करीब तर खड़ा हुआ। जुरखाम खान के वजूद से उठती डार्क परफ्यूम की खुशबू अकीदत को अपने नसों से टकराती महसूस हुई। इस दुश्मनी में भी तुम मुझे तकलीफ देती हो ना? जुरखाम खान के शिकवा कुना लहजे पर अकीदत ने घूर कर उसे देखा। तकलीफ मैंने तुम्हें तकलीफ दी जुरखाम? मैंने गुस्सा किया, लड़ाई की, मगर तुम्हारे करीब आई। तुम्हारे रिश्ते में पहल हमेशा मैंने की है। तुम्हें मेरा करीब आना तकलीफ देता है। अकीदत के दबे दबे लहजे में चिल्लाकर कहने पर जुरखाम खान ने अपनी शहादत की उंगली अकीदत के होंठों पर रखी। मैंने कब इसे तकलीफ कहा? तकलीफ तो वो है जो तुम अब मुझसे दूर रहकर दे रही हो। तकलीफ वो है अकीदत जो तुम पास आकर दूर चली जाती हो। तकलीफ ये है कि तुम अभी भी इस रिश्ते को लेकर कश्मकश में मुब्तला हो। ये सब मुझे तकलीफ देता है। खैर छोड़ो, वहां बैठे दादी बुला रहे थे और बहराम लोग भी जाने लगे हैं, तो तुम फुप्पो से मिल लो आकर। अकीदत का हाथ थामे कदम स्टेज की जानिब बढ़ाते हुए
सपाट लहजे में कहा तो अकीदत ने बुरी तरह अपने लब कुचलते जुरखाम खान की चौड़ी पुश्त को देखा। आज सबको एक साथ देखकर ऐसा लग रहा है जैसे वही वक्त फिर से लौट आया है। अब तो दुआ है रब से तुम सबको हमेशा यूं ही हंसते मुस्कुराते एक साथ रखे। वली खान ने खड़े होते अकीदत और हुरिया के सर पर प्यार देते हुए कहा। सलवा शाह ने आगे बढ़कर हुरिया को गले लगाया तो नजरें बेइख्तियार सोफे के पीछे खड़े सफेद कॉटन का सूट पहने, कंधों पर सिया अजरक पहलाए, चेहरे पर संजीदा तासुरात सजाए खड़े अरमगान खान की खून छलकाती आंखों से टकराई। अरमगान खान की सर्द नजरें सलवा को अपने जिस्म से आर पार होती महसूस हुई तो उसने सर झटकते नजरों का रुख फेर कर अकीदत की जानिब बढ़ाए, जबकि सलवा की इस हरकत पर अरमगान खान ने सोफे की पुश्त को अपनी सख्त गिरफ्त में लेते सख्ती से अपने झबड़े भींचे। एक मिनट नंजी, ऐसे कैसे जा रही हैं? हमारे अरमगान की दुल्हन को तो देखती जाएं। मुकद्दस बेगम की आवाज़ पर सबने बेसाख्ता स्टेज से नीचे खड़ी मुकद्दस बेगम को देखा जो घूंघट ओढ़े एक वजूद को थामे खड़ी थी। मुकद्दस बेगम के इस अमल पर जुरखाम और आइस ने सख्ती से अपने झबड़े भींचे। क्या मजाक है बहू, ये सब बाद में भी हो सकता था। वली खान ने दबे दबे लहजे में तनबीह की, जिसे नज़रअंदाज करती मुकद्दस बेगम घूंघट में छुपे वजूद को घसीटने के अंदाज में स्टेज पर लाकर सोफे पर बिठा चुकी थी। कैसी बातें कर रहे हैं दाजी, निकाह हुआ है दोनों का, ये रिश्ता मजाक हरगिज नहीं। कल भी तो सबको पता चलना है ना, तो मैंने सोचा आज ही इस खुशी को दुबाला कर दिया जाए। सोफे के पीछे खड़े अरमगान खान को जबरदस्ती बाजू से घसीटकर सोफे पर बिठाते हुए तंजिया लहजे में कहा तो माहौल में एकदम से सन्नाटा छा गया, जबकि अकीदत के करीब खड़ी सलवा शाह को अपने जिस्म से जान निकलती हुई महसूस हुई। छनाके से सीने में कुछ टूटता हुआ महसूस हुआ। अपने बेजान होते जिस्म के साथ पीछे हटती बहराम शाह के सीने से लग गई, जिस पर बहराम ने अपने बाजू सलवा शाह के कंधे के गिर्द फैलाकर हल्के से थपका। अकीदत, देखोगी नहीं अपनी देवरानी का चेहरा? तुम तो इस घर की बड़ी बहू हो, तुम्हारा तो हक बनता है। आओ देख लो और नेक दो कुछ अपनी देवरानी को। मुकद्दस बेगम के मक्कार लहजे पर अकीदत ने कीना तोज नजरों से उन्हें देखा, जबकि जुरखाम ने अपनी माँ की इस हरकत पर सख्ती से अपनी मुठ्ठियां भींचकर अपने इश्तियाल पर काबू पाने की कोशिश की, जबकि अरमगान खान की नजरों ने दूर तक सलवा शाह का पीछा किया था। अकीदत ने हाथ बढ़ाकर जैसे ही घूंघट उठाया तो पीछे खड़ी हलीमा बेगम पर सख्ता सा छा गया, जबकि अरमगान खान अकीदत के घूंघट उठाने से पहले ही लंबे लंबे ढक बढ़ता वहां से निकल गया। अकीदत का फक चेहरा देखकर हुरिया एक झटके से अपनी जगह से खड़ी होकर सामने आई तो वो भी लम्हे के लिए अपनी जगह साकत रह गई। ये क्या बकवास है? पलवशा मेरे भाई की मंग है, किसकी इजाजत से ये निकाह किया है आपने? अकीदत के गुर्रा कर कहने पर जुरखाम खान ने एक तासुफ भरी निगाह अपनी माँ पर डाली और उठ खड़ा हुआ। कौन सी मंग? कोई मंग नहीं है ये, मेरी बेटी नहीं मानती इस रिश्ते को। अगर तुम लोग भी इनकार कर देते तो हम लोग कभी तुम लोगों के साथ जबरदस्ती रिश्ता ना करते। तुम लोगों ने अपनी मर्जी से ये। अभी मुकद्दस बेगम अपनी बात मुकम्मल करती कि अकीदत का हाथ उठा और उनके चेहरे पर निशान छोड़ता चला गया। बेदरेक दो थप्पड़ मुकद्दस बेगम के चेहरे पर मारते उन्हें दोनों बाजुओं से थाम कर अपने रूबरू किया। बकवास बंद करो घटिया औरत, जान ले लूंगी मैं तुम्हारी। हिम्मत भी कैसे हुई मेरे भाई के हक में टाका डालने की? तुम्हें लगता है तुम हमारे साथ खेलोगी और मैं तुम्हें कामयाब होने दूंगी? अपने भाई का हक लेने के लिए मुझे तुम्हारी बेटी को बेवा भी करना पड़ा तो मुझे कोई आड़ महसूस नहीं होगी। समझ आई मेरी बात? बहराम शाह के हाथों से अपना बाजू छुड़वाने की कोशिश करते मुकद्दस बेगम पर चिल्लाते हुए कहा तो मुकद्दस बेगम ने बेसाख्ता अपने कदम पीछे लिए, जबकि जुरखाम खान भागने के अंदाज में और मगान खान के पीछे गया जो कि कब का जा चुका था। छोड़ो अकीदत, बाद में देख लेंगे इस मामले को। आइस, तुम दाजी को अंदर लेकर जाओ। बहराम ने बिपड़ी हुई अकीदत को काबू करते बेक वक्त समरीन बेगम और आइस खान से कहा तो आइस आगे बढ़ता सर थामे बैठे वली खान को वहां से लिए अंदर की जानिब बढ़ा। मुझे अपने शौहर से बात करनी है बहराम, हाथ छोड़ो मेरा, वरना मैं तुम्हारा भी लिहाज नहीं करूंगी। मुझे मेरे शौहर से जवाब चाहिए।
عقیدت کے دبے دبے لہجے میں گرا کر کہنے پر بہرام نے عقیدت کے ہاتھ چھوڑے تو وہ ایک قہر بھری نگاہ مقدس بیگم پر ڈالتی، تیز تیز قدم لیتی اسٹیج سے اتر کر اندر کی جانب بڑھی۔ ہوڑیا، تم پلوشے کو اندر لے جاؤ۔ بہرام شاہ نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرتے تھر تھر کانپتی پلوشے کو دیکھتے ہوڑیا سے کہا تو وہ ایک نفرت بھری نگاہ مقدس بیگم اور کشف بیگم پر ڈالتی، پلوشے کو جھٹکا سے اس کی جگہ سے اٹھاتی اندر کی جانب بڑھی۔ تمہاری معصوم شکل دیکھ کر تم پر ترس بھی آ رہا ہے، مگر اپنے بھائی کا سوچ کر تمہیں جان سے مارنے کو شدت سے دل چاہ رہا ہے۔ ہوڑیا شاہ کی پھنکارتی آواز پر پلوشے نے اپنی سوجھی مترم نظروں سے اپنے بازو سختی سے دبوچے تیز تیز قدم چلتی ہوڑیا کو دیکھا، جبکہ امتسال حق دک سی اپنی جگہ کھڑی نم نظروں سے سب کچھ پھر سے ایک بار بگڑتے دیکھتی وہیں زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ امتسال کو نم نظروں کو دیکھ بہرام شاہ نے سختی سے اپنی مٹھیاں بیچ اپنے اشتعال پر قابو پانے کی کوشش کی۔ ایک قہر بھری نگاہ دونوں عورتوں پر ڈالتا تن فن کرتا خان حویلی سے نکلتا چلا گیا۔ کچھ دن پہلے آئس خان کی طبیعت کچھ سنبھلی تو وہ مبین بیگم کو حویلی آنے کے لیے منا چکا تھا۔ زرخام اور ارمغان وہیں اس کے ساتھ تھے، کیونکہ زرخام کو ابھی بھی شک تھا کہ وہ ایکسیڈنٹ کسی کی سازش تھی اور اب وہ آئس کو اکیلے آنے جانے کی اجازت نہیں دے رہا تھا، جس پر آئس خان نے اسے کافی سمجھانے کی کوشش کی، مگر زرخام خان کا کہنا تھا وہ اپنے بھائی کی جان پر کوئی رسک نہیں لے سکتا۔ عقیدت سے ملنے کے بعد زرخام آئس اور مبین بیگم کو اپنے ساتھ ہی گاؤں لے آیا تھا۔ وہ حویلی داخل ہوئے تو زرخام خان کو حویلی کے ماحول میں عجیب سا تناؤ محسوس ہوا۔ وہ لوگ لاؤنج میں داخل ہوئے تو معمول سے ہٹ کر خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ سبھی ملازمائیں سر جھکائے خاموشی سے اپنے کاموں میں مصروف تھی۔ لاؤنج میں حویلی کا کوئی فرد بھی موجود نہیں تھا۔ راجی صبح اٹھنے کے بعد یا تو لاؤنج میں ہوتے یا مردان خانے میں، مگر اس وقت وہ نہ یہاں تھے نہ ہی مردان خانے میں۔ ارمغان نے ایک نظر ارد گرد ڈالتے وہ ایک صوفے کے قریب زمین پر پھینکتے گرنے کے انداز میں صوفے پر لیٹ کر آنکھیں موند لی، جبکہ مبین بیگم آئس خان سے ناراضگی کا اظہار کرتی حویلی میں موجود اپنے کمرے کی جانب بڑھی۔ تبھی پلوشے کے کمرے کے دروازے کھلنے پر موبائل پر ٹائپنگ کرتے آئس اور ارمغان خان نے بے ساختہ نظریں اٹھا کر کمرے کے دروازے کی جانب دیکھا، مگر دروازے کے سامنے کھڑی امتسال خان کی نرم سرخ آنکھیں دیکھ دونوں کو حیرت ہوئی۔ کیا ہوا سالے، رو کیوں رہی ہو؟ پلوشے تو ٹھیک ہے نا؟ زرخام خان نے اپنا موبائل صوفے پر پھینکتے لمبے لمبے ڈنک بھرتے امتسال خان کے روبرو آ کر کھڑا ہوا۔ زرخام خان کے پوچھنے کی دیر تھی کہ امتسال روتے ہوئے تڑپ کر زرخام خان کے کندھے سے لگ گئی۔ لالا، پتہ نہیں اسے کیا ہوا ہے، وہ بہت عجیب باتیں کر رہی ہے، میرے دل کو کچھ ہو رہا ہے لالا، وہ کچھ کھا پی بھی نہیں رہی۔ زرخام خان کے کندھے سے لگی ایک ہی سانس میں روتے ہوئے جواب دیا تو امتسال کی بات سنتے ہی ارمغان خان جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھا، جبکہ آئس زرخام اور امتسال کو سائڈ پر کرتا جھٹکے سے دروازہ کھولتا اندر داخل ہوا۔ آئس کے دروازہ کھولتے ہی مقدس بیگم اور کشف بیگم کے قریب بیٹھی پلوشے اٹھ کر بھاگنے کے انداز میں آئس خان کی جانب آئی۔ لالا، مجھے نہیں کرنی حدائق سے شادی، مجھے بچا لیں لالا، آئس خان کے گلے لگے ہچکیوں سے روتے ہوئے ٹوٹے پھوٹے لفظوں میں کہا تو آئس خان نے متائے جان کی طرح پلوشے کو خود میں بھینچ لیا۔ لالا کی جان، تمہاری مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہو، تمہیں پتا ہے نا لالا کتنی محبت کرتے ہیں تم سے، تمہارے ساتھ کچھ غلط ہونے نہیں دے سکتے۔ پلوشے کی کمر سہلاتے اسے پرسکون کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، جبکہ ارمغان خان خاموش نظروں سے سسکتی ہوئی پلوشے کو دیکھ رہا تھا اور زرخام خان پرسوچ نظروں سے مقدس بیگم کے سنجیدہ چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ بتاؤ پلوشے، کیا سوچے بیٹھی ہو تم جو ماں اس طرح سے بات کر رہی ہیں؟ بے فکر ہو کر بتاؤ، تمہاری بات تمہاری مرضی کا احترام کیا جائے گا۔ آئس خان کے کندھے سے لگی پلوشے کو بازو سے تھام کر اپنے سامنے کرتے دو ٹوک لہجے میں کہا تو پلوشے نے شکوہ کنا نظروں سے زرخام خان کو دیکھا۔ مجھے آج اور ابھی ارمغان لالا، میرا مطلب ہے ارمغان سے نکاح کرنا ہے، میں انہیں پسند کرتی ہوں۔ پلوشے کی بات سنتے ان تینوں پر سکتا سا طاری ہو گیا، جبکہ دروازے سے ٹیک لگا کر کھڑی امتسال خان نے بے یقین نظروں سے پلوشے کو دیکھا۔ وہ کیسے یقین کر لیتی اس بات کا؟ وہ بے شک پلوشے سے چھوٹی تھی،
مگر وہ سائے کی طرح اس کے ساتھ رہی تھی۔ اتنا تو پلوش خان خود کو نہیں جانتی تھی جتنا امتسال خان اسے جانتی تھی۔ وہ اس کی سگی بہن نہیں تھی مگر خون تو تھی نا۔ امتسال خان پلوش خان کی رگ رگ اور اس کی ہر دھڑکن سے واقف تھی، جو دھڑکتے ہوئے ہدایق شاہ کا نام لیتی تھی، ہر اس سانس کو جانتی تھی۔ تو جو ہدایق شاہ کے نام کی مالا جپتی تھی، وہ کیسے اس بات پر یقین کر لیتی کہ وہ ہدایق شاہ سے شادی نہیں کرنا چاہتی؟ یہ کیا بکواس ہے؟ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی اتنی گھٹیا بات سوچنے کی؟ میں نے تمہیں ہمیشہ اپنی چھوٹی بہن سمجھا، تمہارے ناز نخرے چھوٹی بہنوں سے بڑھ کر اٹھائے، زرخام اور آئس لالا سے زیادہ محبت دینے کی کوشش کی، اور تم یہ بکواس کر کے مجھے میری ہی نظروں میں گرانا چاہتی ہو۔ میرا بس چلتا تو اس بات پر تمہاری چمڑی ادھیڑ دیتا۔ یہ گھٹیا بکواس کرنے سے پہلے تمہاری زبان کاٹ کر تمہارے ہاتھ میں رکھ دیتا۔ کمرے کے سکوت میں ارمغان خان کی چنگارتی ہوئی آواز گونجی تو زرخام خان نے خون چھلکاتی آنکھوں سے زخمی شیر کی طرح بپڑے ہوئے ارمغان خان کو دیکھا، جس کے دونوں بازو آئس خان کی گرفت میں تھے۔ آئس خان جانتا تھا وہ پلوشے پہ کبھی ہاتھ نہیں اٹھائے گا، مگر وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہ اپنوں کا کبھی تکلیف نہ دینے والا خود کو ضرور اذیت دے گا۔ اسی لیے وہ اس کا بازو تھامے اپنے شکنجے میں قابو کیے کھڑا تھا، جبکہ ارمغان خان کی دھاڑ پر پلوشے کو اپنی جان نکلتی محسوس ہوئی۔ ارمغان خان کی خون چھلکاتی آنکھوں کو دیکھ پلوشے نامحسوس انداز میں زرخام خان کے سینے میں چھپنے کی کوشش کرنے لگی، جسے دیکھ زرخام خان نے اپنا بازو پلوشے کے کندھے کے گرد پھیلایا۔ دشمنی بڑھتی ہے یا ختم ہوتی ہے، میرے لیے یہ بات اہمیت نہیں رکھتی۔ میرے لیے میری بہن کی خوشی، اس کی مرضی اہمیت رکھتی ہے۔ اگر وہ ارمغان سے نکاح نہیں کرنا چاہتی، اگر وہ ارمغان سے نکاح کرنا چاہتی ہے تو نکاح ہوگا، اور آج ہی ہوگا۔ شاہ خاندان کو کیا جواب دینا ہے، انہیں کیسے ہینڈل کرنا ہے، وہ میرا سر درد ہے، مگر شادی تک اگر یہ بات حویلی سے باہر نکلی تو میں سب حویلی والوں کو حویلی سمیت آگ لگا دوں گا۔ بات سمجھ آئی یا نہیں؟ سرخ نظریں آئس خان اور بپڑے ہوئے ارمغان خان پر گھاڑے سرد لہجے میں ایک ایک لفظ چبا کر کہا، اور آخر میں بے تاثر نگاہوں سے اپنی ماں کو آنکھوں کو چمک کو دیکھتے زرخام خان نے تعصب سے سر ہلاتے پلوشے کو صوفے پر بٹھایا۔ تیاری کریں آپ، تھوڑی دیر تک نکاح ہے۔ ارمغان خان کو بازو سے پکڑے گھسیٹنے کے انداز میں کمرے سے باہر لے جاتے ہوئے کہا تو مقدس بیگم نے مسکرا کر بت بنی بیٹھی پلوشے کو دیکھا۔ ماں، اب تو لالا ہدایق کو کچھ نہیں کریں گے نا؟ وہ ٹھیک تو ہو جائیں گے نا؟ امتسال کے کمرے سے جاتے ہی پلوشے نے روتے ہوئے مقدس بیگم کے ہاتھ تھامتے استفسار کیا تو مبین بیگم نے ناسمجھی سے کشف بیگم کو دیکھا تو انہوں نے اپنے موبائل کی اسکرین ان کی جانب کی، جس پر ایک شخص خون سے لت پت سڑک پر اوندھے منہ پڑا تھا، جبکہ آگے والی تصویروں میں ہاسپٹل کے روم کا منظر تھا، جہاں ایک شخص آکسیجن ماسک لگائے ہوش و خود سے بیگانہ پڑا تھا۔ مبین بیگم نے غور سے دیکھا تو ان کی آنکھیں حیرت سے کھلی رہ گئیں، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں ہدایق شاہ تھا۔ مبین بیگم نے بے یقینی سے کشف بیگم کی طرف دیکھا تو انہوں نے مکرو مسکراہٹ ہونٹوں پر سجائے انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ ہاں، کچھ نہیں ہوگا ہدایق کو، ہدایق کی زندگی بچانی ہے تو تمہیں یہ نکاح اب کرنا ہی ہوگا پلوشے۔ فی الحال ہدایق کی زندگی بچانے کا وہ کرتی جاؤ جو تمہارے لالا کہتا ہے۔ کشف بیگم نے آگے بڑھتے پلوشے کو بازو سے تھام کر اپنے سامنے کرتے ہوئے کہا، میں نکاح کیا، شادی کو بھی تیار ہوں، بس ہدایق اور ان کی بہنوں کو کچھ مت کیجیے گا۔ کشف بیگم کے گلے لگے پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے کہا تو مقدس بیگم نے نخوت سے پلوشے خان کے ہچکولے بھرتے وجود کو دیکھا اور اٹھ کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ نکاح کا آنے والا ہے، تم اسے حویلی میں لے کر جاؤ، میں ارمغان خان کو لاتا ہوں۔ داجی کی فکر مت کرو، ساتھ والے گاؤں گئے ہیں، ان کے آنے سے پہلے یہ سب ہو جانا چاہیے، بعد میں جو ہوگا وہ میں سنبھال لوں گا۔